पसंद की शादी कर लेनी चाहिए ना, ये हमारा मज़हब इस्लाम भी इस चीज़ की इजाज़त देता है। लेकिन पसंद कितनी कि ये पसंद है कि आपको कोई लड़की या किसी लड़की को कोई लड़का पसंद आ गया, वो उसके साथ नंबर एक्सचेंज कर ले, कहीं पे मुलाकात हो गई है शादी में या कहीं फैमिली फंक्शन पे, वहाँ पे मुलाकात के बाद आपस में गपशप करनी शुरू कर दे, फिर रिलेशनशिप चलता रहे 2 साल, 4 साल, 5 साल, ये कहता है हमारा मज़हब। नहीं, नहीं, ये नहीं कहता, ये एक बहुत बड़ी एक मिस्टेक है, ये बहुत बड़ी गलतफ़हमी है कि हमारा मज़हब इजाज़त तो देता है पसंद की शादी की। ये कुछ मौलवी हज़रात, कुछ उलमा इकराम भी आपको ये बताते हैं, लेकिन फिर समझने वाला जो है ना, वो गलत समझ जाता है। पसंद की शादी की बस इतनी इजाज़त है कि आपको कोई लड़की पसंद आ गई है, आप अपने घर वालों को बताएँ जी कि मुझे वो फलाँ लड़की पसंद है, तो उससे मेरी शादी की बात कर लें। अगर आपके घर वाले मुतमिन हैं, उधर जाके शादी की बात कर लें, अगर वो राज़ी हो जाएँ तो वेल एंड गुड। अगर नहीं राज़ी होते, फिर आप उनके घर वालों को और आप अपने घर वालों को राज़ी करने की कोशिश करें। उनके घर वालों को आप तो नहीं कर सकते, लेकिन अगर वो लड़की राज़ी हुई आपसे शादी को लेके, तो हो सकता है कि वो अपने घर वालों को मना ले। आप अपने घर वालों को मनाएँ, दूसरी बार फिर ट्राई करके देखें, शायद वो मान जाए, बस इतना ही है। ये नहीं है कि आप लड़की के साथ रिलेशनशिप में रहें, 1-1 साल, 2-2 साल, 3-3 साल उसके साथ बातें करते रहें। बातें करने के बाद फिर ये तो आ गया आपका एक गुनाह के ज़ुमरे में आ गया ना। अब देखें, जो चीज़ की बुनियाद ही आपने गुनाह से स्टार्ट की है, वो रिश्ता आप कैसे मतलब कि तवक्को कर सकते हैं कि सारी ज़िंदगी वो प्यार बरकरार रहेगा और वो जो जज़्बात हैं आपके एक-दूसरे को लेके, वो सारी ज़िंदगी इसी तरह बरकरार रहेंगे? नहीं रह सकते ना, क्योंकि अल्लाह पाक की ज़ात ने हदें मुकर्रर की हुई हैं। जो अल्लाह ने फरमाया है करने को, वो आप करेंगे और जो हुक्म दिया है, उसी के मुताबिक आप चलेंगे, तो आपकी ज़िंदगी के जो मामलात हैं और जो एक रिश्ते का सुकून है और ये जो प्यार और ये जो प्यार की मिठास है, ये तभी बरकरार रहेगी जब आप अल्लाह के बताए हुए हुक्म के मुताबिक चलेंगे और हदें जो है ना, वो क्रॉस नहीं करेंगे। अगर आप हदें तोड़ देंगे, नाफ़रमानी करेंगे, फिर वो मिठास रह नहीं सकती। देखो, दुनियावी लिहाज़ से है ये, कुछ चीज़ें इंसान को जो नज़र आ रही होती है ना, असल में वो वैसी होती नहीं है, वो वक़्त गुज़रने के बाद जो है ना, वो मज़ीद जो कह लो कि इंसान उलझनों का शिकार हो जाता है। पसंद की शादी, ये जो लड़का-लड़की आपस में एक-दूसरे से बातें करते हैं, ये शादी से पहले हर चीज़ एक-दूसरे को बता चुके होते हैं, हर चीज़ एक-दूसरे की पता होती है। फिर एक-दूसरे से शादी से पहले वो कुछ वादे कर लेते हैं, फिर हमने इस तरह ज़िंदगी गुज़ारनी है, हमने गाँव में नहीं रहना, हमने शहर में रहना है, हमारे इतने बच्चे होंगे, बच्चों को प्राइवेट पढ़ाएँगे, गवर्नमेंट पढ़ाएँगे, हम यहाँ पर घूमने जाएँगे, यहाँ पर जाएँगे। फलाना-फलाना वगैरह-वगैरह पता नहीं क्या कुछ। तो ये चीज़ वो क्या कर लेते हैं, तो आपस में ये वादे वगैरह हो जाते हैं, प्रॉमिस हो जाते हैं। फिर जब हो जाते हैं, अब शादी के बाद फिर आपको तो नहीं पता ना कि शादी के बाद आपके हालात कैसे हैं। शादी के बाद जो आपकी आमदन है, वो उस आमदन से आपने ये जो वादे किए हैं, ये पूरे कर पाएँगे या नहीं कर पाएँगे। पहली बात तो ये है कि जो चीज़ आपके पास है ही नहीं ना, उसके बारे में फिर आप किसी के अंदर एहसास पैदा ही ना करें। किसी को आप फिर वो ख्वाब दिखाएँ मत। देखिए, आपकी मंथली आमदन है 50,000 ना, आजकल जो हालात मुल्क के चल रहे हैं 2026, 50,000 भी बहुत कम लोग हैं जो कमाते हैं। फ़र्ज़ करें आपकी मंथली आमदन है 50,000। अब 50,000 कमा के आप शादी के बाद अगर कहीं मरी वाली साइड पे घूमने जाते हैं, 25-30,000 खर्चा होता है, पीछे आपका बचता है 20,000। अब 20,000 से आपके घर का सर्कल चलेगा? नहीं चलेगा ना। आपने शादी से पहले सेविंग की है 1.5-2 लाख, वो 1.5-2 लाख रुपए आपने घूमने-फिरने पे लगा दिया थे। अब लगाने के बाद उसके बाद क्या आपने जो अपनी बेगम से शादी से पहले मतलब अपनी शादी से पहले तो गर्लफ्रेंड थी, उससे कहा था कि मतलब कि हम यहाँ पर जाया करेंगे, हमारा लाइफ़स्टाइल ऐसा होगा, होटल वगैरह पे जाएँगे, ड्रेसिंग वगैरह को लेके ये जो सारी चीज़ें थी, क्या ये आप मेंटेन रख पाएँगे उसकी? नहीं रख पाएँगे ना। उसके बाद क्या है, फिर आपके घर के अखराजात हैं, फिर अगर आपका लाइफ़स्टाइल थोड़ा बेहतर है, फिर उसके अखराजात ज़ाहिर-सी बात है ऑलरेडी ज़्यादा हैं, फिर बच्चे हो जाएँगे, फिर बच्चे होने के बाद 50,000 में आप कैसे सर्वाइव कर पाएँगे? नहीं कर पाते ना। तो शादी से पहले ये जो बातें होती हैं, ये जब शादी के बाद पूरी नहीं हो पाती, फिर दिल टूट जाता है। तो इस्लाम ने इसी वजह से ये कहा है। हमारे मज़हब में जो भी बात है ना, वो इन फ्यूचर देखते हुए आपको एग्ज़ैक्ट नज़र आएगी कि सच में अगर मैं ये मान लेता अपने मज़हब की बात, तो बड़ा फ़ायदे में रहता। मैंने नहीं मानी, इसलिए आज मुझे जो कह लो कि बड़ी मुश्किलात का सामना है। इस्लाम ने जो बात की है, वो इन फ्यूचर को मद्देनज़र रखते हुए बिल्कुल एग्ज़ैक्ट है कि आप मुश्किलात में ना पड़ जाएँ। लेकिन आप क्या चाहते हैं कि इंसान है जल्दी।
مطلب کہ جلد بازی کا انسان کیا ہے کہ وہ شکار ہے، ہر بندہ ہی کوشش کرتا ہے کہ جلدی سے جلدی فٹافٹ کام ہو جائے۔ اب جلدی سے جلدی کرنے کے چکر میں وہ کیا ہوتا ہے کہ کام فی الحال تو ہو جاتے ہیں لیکن ان فیوچر ان کا بڑا نقصان ہوتا ہے۔ تو یہ چیز ہے، اگر آپ کو پسند ہے لڑکی تو ٹھیک ہے، گھر والوں کو بتاتے، اگر وہ لڑکی بھی راضی ہوئی تو ٹھیک ہے، اپنے گھر والوں کو منا لے گی جب آپ کے گھر والے جائیں گے۔ اگر راضی ہی نہیں ہے پھر کیا فائدہ؟ دیکھیں کہ لڑکی راضی نہیں ہے، آپ اس کے پیچھے لگے رہیں کہ لڑکی مان جائے، لڑکی مان جائے، لڑکی مان جائے، لڑکی مان کے اس کے گھر والے نہیں مانے، پھر ایک تو آپ نے گناہ کیا، گناہ کرنے سے آپ کا ٹائم ضائع ہو گیا۔ آپ کہیں نا کہ گناہ صرف زنا ہے، زنا تو بہت بڑا گناہ ہے جس سے اللہ نے منع فرمایا۔ یہ جو بات وغیرہ کرنا ہے نا، اس سے بھی منع فرمایا ہے، یہ بھی گناہ ہے۔ یہ آج کل آپ کو گناہ لگتا نہیں ہے، آپ خود ہی ذرا آئیڈیا لگائیں کہ آپ کتنے گناہوں کی دلدل میں پھنس چکے ہیں کہ یہ جس کام سے اللہ نے روکا گیا وہ آپ کو گناہ لگ ہی نہیں رہا۔ صحیح ہے؟ تو کیا ہے کہ پھر جب آپ اس سے باتیں کرنے میں لگے رہیں گے، اب اس کے گھر والے پھر نہیں مانیں گے، پھر فائدہ، پھر آپ کا ٹائم بھی ضائع ہوا، اوپر سے آپ کو گناہ بھی، اور اس گناہ سے ہو سکتا ہے کہ آپ زندگی میں آگے کامیابی نہ ہو پائے۔ وہ جو کامیابی کیا آپ کے راستے میں رکاوٹ ہے، یہ چیز آپ کی رکاوٹ بنی رہے۔ پھر اگر آپ کو کوئی لڑکی پسند ہے، آپ نے اس سے بات وغیرہ کی زندگی میں، ایک بار اس نے کہا جی کہ میرے گھر والے نہیں مانیں گے، اگر آپ تھوڑے بہت پیسے کما رہے پھر مان جائیں گے، پھر آپ کے لیے اس نے سمجھ لو ہاں تو کر دیا آپ کو، پھر آپ پیسے کمائے، پیسے کمائے، پیسے کمانے کے بعد لڑکی تو آلریڈی مانی پڑی ہے، پھر آپ پیسے کمائے، پیسے کما کے پھر آپ رشتہ مانگ لے۔ لیکن پرابلم ہے، کچھ نہ اہل قسم کے لڑکے ہیں اور مرد ہیں، وہ پیسہ نہیں کماتے، وہ پھر یہ سمجھتے ہیں کہ لڑکی گولڈ ڈگر ہے، لڑکی لالچی ہے۔ لالچی نہیں ہے لڑکی، پیسے کے بغیر آپ مجھے بتائیں نا زندگی میں کیا ہے، کچھ بھی تو نہیں ہے۔ پیسہ تو مین چیز ضروری ہے بہت زیادہ، زندہ رہنے کے لیے سانس لینا جس طرح ضروری ہے نا، اسی طرح سروائیو کرنے کے لیے پیسہ بہت ضروری ہے۔ تو پیسہ تو ضروری ہے، پیسے کے بغیر کچھ بھی نہیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ لڑکی لالچی ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے، پھر آپ کوئی ایسی ڈھونڈ لائیں کہ جو کھانا پینا نہ کھاتی ہو، کپڑے نہ پہنتی ہو، جس کا اپنا کوئی مائنڈ سیٹ نہ ہو، اسے فریش ہونے کے لیے کہیں آؤٹنگ پہ نہ جانا پڑے، گھومنا پھرنا نہ پڑے، جس کے اپنے کچھ خواب، کچھ اپنے کہہ لو کہ ٹیسٹ ذائقے نہ ہو، وہ آپ کو کچھ بھی نہ کہے، چاہے آپ اسے مٹی کھلا دیں، ریت کھلا دیں، وہ چپ کر کے کھاتی رہے، وہ نہ کہے کہ مجھے نمک مرچ والی چیز چاہیے، وہ نہ کہے کہ مجھے فروٹ چاہیے، وہ نہ کہے کہ مجھے کوئی برگر شاورما پیزا وغیرہ یا ایسی کوئی چیز چاہیے کبھی کبھار کھانے کے لیے، پھر آپ ایسی تو شادی کر لیں۔ آپ پھر ایسی بھی نہیں نہ چاہتے، آپ لڑکی چاہتے ہیں خوبصورت، خوبصورت چیزیں تو پھر پیسہ مانگتی ہیں، ظاہر سی بات ہے، خرچہ مانگتی ہیں۔ گلاب بڑا خوبصورت پھول ہے، پیسے سے آتا ہے، اسے لگاتے ہیں، محنت ہوتی ہے بہت زیادہ، ایٹ سیٹ ہے پنڈوں میں، گاؤں دیہات میں اگاتی ہے، کوئی پیسے نہیں چاہیے، بدبو ٹائپ سی آتی ہے، جہاں سے بھی آپ چاہیں گے جڑی بوٹی سی ہے آپ کو مل جائے گی۔ پھر قیمتی چیزیں تو پیسہ مانگتی ہیں نا، پھر آپ پیسہ کمائیں، اب پیسہ تو کما نہیں رہے ہیں، پھر آپ سمجھتے گولڈ ڈگر ہے، گولڈ ڈگر چلے وہ ٹھیک ہے، لالچی ٹھیک ہے، آپ پھر ایسی ڈھونڈ لیں، مطلب کہ جو کہ جس طرح ہے نا کہ منہ نہ متھا جن پڑو لتا، پھر اس طرح آپ ڈھونڈ لیں، پھر ایسی لڑکی آپ کو بھی اچھی نہیں لگتی نا، اور لڑکیوں کو بھی پھر ایسا لڑکا اچھا نہیں لگتا۔ پھر اگر آپ کو اچھی چیز چاہیے تو اچھی چیز کی تو پھر قیمت ہے نا، تو یہ چیز ہے، مین چیز تو یہ تھی کہ آپ کو جو لڑکی پسند ہے تو آپ اپنے گھر والوں کو بتائیں۔ یہ گولڈ ڈگر کا معاملہ بھی تبھی آتا ہے جب آپ خود کہہ لو کہ بہت زیادہ سیانے بن کے اس سے شادی کرنے کی توقع کرتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ میں اس کو منا لوں گا تو میں بڑا قابل ہوں، میں بڑا پاٹے کا ہوں، بس ایک دفعہ لڑکی میرے جال میں پھنس جائے، گھر والے جو ہے یہ خود ہی مان جائیں گے۔ نہیں مانتے کئیوں کے گھر والے، ان کو پتہ ہے کہ لڑکی ہے نادان ہے، غلطی ہو گئی ہے، تو ابھی وہ لڑکا جو ہے وہ اس کو وہ باتوں میں الجھائے کھڑا ہے، تو بس وہ جب لڑکی اپنے والدین کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرے گی، آپ کئی باتیں اسے کہاں یاد رہیں گی بھائی، یاد تو اسی کی رہتی ہیں جن کے ساتھ ہو، مطلب فزیکل جن کے ساتھ رہ رہی ہے، آپ سے فون پہ رابطہ ہے کیا پتا۔ تو یہ چیز سارا سر غلط ہے، بس پسند یہی ہے کہ آپ کو جو ہے ایک نظر آپ نے دیکھا پسند آئی، اپنے گھر والوں کو کہیں، اس سے بڑھ کر پھر اللہ پاک کی ذات سے دعا کرے، دعا میں مانگیں گے اور محنت کریں گے، کوشش کریں گے، کچھ پیسے کما رہے ہوں گے نا، کچھ پیسے، پھر اس کے گھر والے شادی بھی کر دیں گے۔